बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान। ऑन न्यूज़ के न्यूज़ स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे कुछ अहम इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं भवाना से। तहसील प्रेस क्लब रजिस्टर्ड भवाना यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की मौजूदा काबीना का आखिरी इजलास आस्ताना सादात में मुनक्किद हुआ। तफसीलात के मुताबिक तहसील प्रेस क्लब रजिस्टर्ड भवाना की मौजूदा काबीना का आखिरी इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें गुज़िश्ता 2 सालों की कारकर्दगी रिपोर्ट पेश की गई। इजलास में आखिरी 3 माह की बेहतरीन कवरेज पर पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन के हामिल मेंबर्स में एजाजी सर्टिफिकेट्स और ट्रॉफियां भी तकसीम की गईं, जबकि इस अहम इजलास में आइंदा 2 साल के लिए होने वाले इंतखाबात का शेड्यूल। इस मौका पर मेंबर प्रेस क्लब भवाना ने नुमाइंदा न्यूज़ सैयद मुजाहिर हुसैन अब्बास से बातचीत करते हुए कहा कि जो चौधरी साकिब चौधरी ने दी है उनके शुक्रगुजार हैं, और ख़ुसूसी तौर पर मैं तमाम मेंबरान का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने आज के इजलास में शिरकत की और अपनी शिरकत को यकीनी और बर वक्त यकीनी बनाया। और आखिर में मैं ये भी कहूँगा कि आज जो हमने इलेक्शन बोर्ड का ऐलान किया है, इंशाअल्लाह ताला दिसंबर के महीने से अपना इलेक्शन जो शेड्यूल है मेमोरेंडम के मुताबिक उस पर मुकम्मल अमल दरामद करते हुए इलेक्शन बोर्ड शफाफ और बेहतरीन इलेक्शन करवाएगा। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारा 2 साल का इक़्तिदार हमारा अच्छा गुजरा है। हमारे सदर साहब मखदूम जैदी साहब, उनकी शागिर्द भी हैं, हमारे उस्ताद भी हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने काम भी बहुत अच्छे किए और 5 मरला जगह भी प्रेस को लेके दी है चौधरी साकिब साहब से जी, और हम इनके मशकूर हैं मखदूम साहब के, और इंशाअल्लाह हम फ़ख्र समझते हैं हम इनके साथ काम करें और इनके साथ करते रहें। आज के इजलास में इख्तितामी इजलास में काफ़ी बातें हुई हैं माजी में जो भी हमारे प्रेस क्लब की। अस्सलाम वालेकुम। मैं आज शुक्रिया अदा करता हूँ मेट्रो का, रोज़ न्यूज़ का और ऑन न्यूज़ का, जिन्होंने आज हमारे आखिरी इजलास की में खूब कवरेज की और हमारी हौसला अफजाई की। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ पूरे प्रेस क्लब का जिन्होंने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मैं मशकूर हूँ मेट्रो न्यूज़, ऑन न्यूज़ और रोज़ न्यूज़ का, जिन्होंने आज हमारे इख्तितामी जो हमारा इजलास था प्रेस क्लब का, उसकी बहुत अच्छे अंदाज से कवरेज दी है। और रुख करेंगे चिश्तियां का, जहां तहसील भर के गवर्नमेंट मॉडल गर्ल्स हाई और गवर्नमेंट मॉडल बॉयज़ स्कूलों के दरमियान इलेक्शंस हुए। तहसील भर के गवर्नमेंट मॉडल हाई गर्ल्स और गवर्नमेंट मॉडल हाई बॉयज़ स्कूलों में स्टूडेंट्स के दरमियान इलेक्शंस हुए। स्टूडेंट्स कौंसल इलेक्शन के मुंतखब होने वाले स्टूडेंट्स की उम्मीदवारों की हलफ बर्दारी तकरीब का इनेकाद चिश्तियां गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल में किया गया, जिसमें स्टूडेंट्स ने लाइव लिंक के जरिए अपने ओहदे का हलफ उठाया। इस हलफ बर्दारी तकरीब में चिश्तियां तहसील भर के 50 स्कूलों से मुंतखब होने वाले सदर, नायब सदर, जनरल सेक्रेटरी की नशिस्त पर कामयाबी हासिल करने वाले स्टूडेंट्स ने शिरकत की। इसके साथ गर्ल्स हाई स्कूल की टीचर्स और बॉयज स्कूल्स के टीचर्स ने भी शिरकत की। हलफ बर्दारी तकरीब का हलफ लाइव लिंक के जरिए लिया गया और मुंतखब होने वाले ओहदेदारों ने अपनी नशिस्त का हलफ उठाया। खबर शामिल करते हैं मुल्तान से। चीफ रिपोर्टर ख्वाजा सकलैन की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई वजीर तवानाई जनाब डॉक्टर अख्तर मलिक साहब ने डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्रियल होम सनत ज़राअत सोशल वेलफेयर मुल्तान का दौरा किया। वज़ीर आला पंजाब की स्पोकन पर्सन और चेयरपर्सन सनत एडवाइजरी कमेटी मोहतरमा सबीन गुल साहिबा ने इदारा में सूबाई वज़ीर को खुशामदीद कहा। इदारा के मैनेजर जनाब मेहर मजहर अब्बास साहब ने इदारे का तफसीली विजिट करवाया और इदारे की अफादियत से आगाह किया। इस मौका पर डिवीजनल डायरेक्टर जनाब मुजम्मिल यार साहब भी हमरा थे। सूबाई वज़ीर तवानाई पंजाब डॉक्टर अख्तर मलिक साहिब ने इस इदारा में खवातीन इंस्ट्रक्टर की काविशों को सराहा और ज़ेर तरबियत तालिबात के लिए काम की तारीफ करते हुए कहा कि इदारा से बच्चों में हुनर सीखने और फिर इनको बाख्तियार बनाने में इदारे का किरदार काबिल तहसीन है। इस मौका पर सूबाई वजीर ने इदारा को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने का भी वादा किया, जिससे इदारा को मजीद फ़वाइद हासिल होंगे। सूबाई वजीर तवानाई डॉक्टर अख्तर मलिक साहब ने इदारे के डिस्प्ले सेंटर का भी दौरा किया और इदारे की कारकर्दगी को खूब सराहा। फूलनगर से आपको एक अहम खबर से आगाह करते चले। डीपीओ कसूर सुहेब अशरफ और डीएसपी आसिफ जोया की हिदायत पर एसएचओ सिटी अब्दुल मजीद ने 20 लीटर जहरीली शराब बरामद करके 2 मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। फूलनगर गली ईसाइयों वाला में मुलजिमान आइजक शरीफ वल्द शरीफ यायर वल्द यूसुफ मसीह के कब्जा से जहरीली शराब बरामद करके अलग अलग मुकदमात दर्ज कर लिए। जमात इस्लामी जिला कसूर के साबिक अमीर हाफिज नजीर एडवोकेट ने एसएचओ अब्दुल मजीद और डीपीओ कसूर सुहेब अशरफ को जबरदस्त खराजे तहसीन पेश किया। उन्होंने कहा कि अगर पुलिस कार्रवाई करे तो क्राइम में बेहद कमी होगी।
नौशक्की से खबर शामिल करेंगे। हमारे ऑन न्यूज़ के नुमाइंदा मंजूर बलोच के मुताबिक मुस्लिम चैरिटी के ताउन से मंजिल ऑर्गेनाइजेशन बलोचिस्तान ने टीचिंग अस्पताल नौशक्की के लिए फराहम करदा इंक्यूबेटर मशीन का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताह रुकन सूबाई असम्बली बाबू मीर मोहम्मद रहीम मैंगल ने किया। इस मौका पर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर साहिबजादा डॉक्टर फरीद अहमद MS नौशक्की, डॉक्टर जफरुल्लाह मेंगल और दीगर भी मौजूद थे। रुकन सूबाई असम्बली बाबू मीर मोहम्मद रहीम मेंगल ने कहा कि मुस्लिम चैरिटी और मंजिल ऑर्गेनाइजेशन बलूचिस्तान का मशकूर हूँ कि उन्होंने टीचिंग अस्पताल के मसाइल को हल करने के लिए कोशिश की है। इंक्यूबेटर से मशीन ना होने की वजह से नौशक्की के बच्चों को कोयटा मुंतकिल किया जाता था, जो अक्सर रास्ते में मौत का शिकार हो जाते थे। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर साहिबजादा डॉक्टर फरीद अहमद और MS टीचिंग अस्पताल डॉक्टर जफरुल्लाह मेंगल ने भी मुस्लिम चैरिटी और मंजिल ऑर्गेनाइजेशन बलूचिस्तान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि मंजिल ऑर्गेनाइजेशन का हमेशा से टीचिंग अस्पताल के साथ ताउन रहा है। इससे पहले भी मंजिल ऑर्गेनाइजेशन बलूचिस्तान ने टीचिंग अस्पताल के लिए 40 बेड और दीगर सामान फराहम किया है, जो कि काबिल तहसीन अमल है। शोरकोट से खबर शामिल करेंगे। ज़िले इंतजामिया झंग और महकमा ज़राअत तौसीअ शोरकोट और तहसील इंतजामिया शोरकोट की जानिब से यूरिया खाद की सरकारी रेट पर दस्तयाबी के हवाले से कोशिशें जारी हैं। इस सिलसिले में तहसील शोरकोट के तमाम खाद डीलर्स की दुकानों पर महकमा ज़राअत तौसीअ शोरकोट की जानिब से यूरिया खाद के नरखनामा वाले पैनाफ्लेक्सिस भी आवेज़ा कर दिए गए हैं और महकमा ज़राअत की टीम में खाद डीलर्स की दुकानों पर जाकर अपनी निगरानी में यूरिया खाद की सरकारी नरखों पर फरोख्त को यकीनी बना रही है। इस सिलसिले में आज मोहम्मद सरवर ज़राअत ऑफिसर तौसीअ शोरकोट ने 2 अन्य पर किसानों में यूरिया की सैकड़ों बोरियां मुकर्रर करदा सरकारी रेट पर तकसीम करवाईं। इस मौका पर मोहम्मद सरवर का कहना था कि तहसील इंतजामिया के साथ मिलकर अपनी पूरी कोशिशें कर रहे हैं कि यूरिया खाद की मुकर्रर सरकारी नरखों पर फराहमी को यकीनी बनाया जाए। फिरोजवाला से खबर शामिल करेंगे। कनकोडिया कॉलेज शादरा कैंपस में महफिल पाक का इनेकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तान के नामवर नातख्वां हजरात ने शिरकत की और मेहमानों का शानदार इस्तकबाल किया गया। तफसीलात के मुताबिक कनकोडिया कॉलेज शादरा कैंपस में महफिल पाक का इनेकाद किया गया, जिसमें कॉलेज के बच्चों समेत उस्ताज़ा ने भरपूर शिरकत की। महफिल पाक में आने वाले मेहमानों का शानदार और वालिहाना इस्तकबाल किया गया और प्रिंसिपल राना उस्मान आरिफ ने मेहमानों को फूलों का गुलदस्ता भी पेश किया। कनकोडिया कॉलेज शादरा कैंपस के डायरेक्टर तजम्मुल हुसैन ने खुसूसी शिरकत की। प्रिंसिपल राना उस्मान आरिफ और कॉलेज के बच्चों समेत उस्ताज़ा ने भरपूर वेलकम किया और खुशी का इजहार किया। महफिल पाक में पाकिस्तान के नामवर नातख्वां आसिफ खां सरहंदी और खतीब कारी जवार हुसैन ने शिरकत की और महफिल पाक को रौनक बख्शी, जबकि महफिल मिलाद में कॉलेज के बच्चों ने तिलावत कुरान पाक, नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तकारीर के मुकाबलों में हिस्सा लिया और डायरेक्टर साहिब के हाथों इनामात वसूल किए। इस मौका पर डायरेक्टर तजम्मुल हुसैन ने कहा कि महफिल पाक में शामिल बच्चों की बड़ी तादाद देखकर बहुत खुशी हुई। महफिल मिलाद का इनेकाद तमाम इदारों में होना चाहिए ताकि इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने के लिए बच्चों में दिलचस्पी पैदा हो। जबकि कॉलेज प्रिंसिपल राना उस्मान ने इस मौका पर कहा कि दीनी तालीम हमारी पहली तरजीहात में शामिल है। महफिल पाक में बच्चों और उस्ताज़ा ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और भरपूर शिरकत की। हम डायरेक्टर तजम्मुल हुसैन और प्रिंसिपल राना उस्मान के इस अहसन इक़दाम को खिराज तहसीन पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये कंकोडिया कॉलेज शादरा कैंपस में आज हमने महफिल नात का जो है वो इनकाद की है और ये चूँकि अभी हमारा फर्स्ट सेशन जो है वो स्टार्ट हुआ है फर्स्ट ईयर की क्लासेस के लिहाज से और अल्लाह के बाबरकत नाम से और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत के लिए हमने जो है ना इस महफिल को इनेकाद किया ताकि एक अच्छा सेशन हम लेकर चले। अल्हम्दुलिल्लाह इस इलाके में कंकोडिया कॉलेज शादरा जो है वो एक आइकन की हैसियत रखता है और आने वाले तमाम सालों के लिए हमारी दुआ है कि ये इदारा जो है वो दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करे और मेरी ख्वाहिश है तमाम वो इदारे जिन्होंने इस साल अपने फ़र्स्ट ईयर की सेकंड ईयर की ग्रेजुएशन की क्लासेस को स्टार्ट किया है वो भी अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ इसका आगाज़ करें और एक बहुत अच्छी और हेल्दी एक्टिविटी जो है वो हमारी एक्स्ट्रा करिकुलर में बच्चों के लिहाज से जो है ना एक हौसला अफजाई भी है और उनके ईमान को ताज़ा करने के लिए एक बेहतरीन अमल भी है।
اور میری خواہش ہے کہ تمام اداروں سے اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام کے ساتھ ابتدا ہو اور اللہ تعالیٰ اس سفر کو کامیابی کے ساتھ اپنی منزلوں تک ہمکنار کرے. تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جی ہم لوگ مسلمان ہیں. ہمارا جو مین مقصد ہے وہ بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت کرنا ہے اور اسلام کی راہ پہ ان کو لے کر آنا اور معاشرے کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں اسلامی تعلیمات جو ہیں اپنے بچوں تک پہنچانا ضروری ہوتی ہیں. اور آج کا جو فنکشن ہے یہ میلاد کا فنکشن ہماری عقیدت اور محبت ہے ہمارے نبی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ. اور تمام اداروں میں ہم چاہیں گے کہ اس طرح کے جو ہیں وہ معاملات ہونے چاہیے. بچوں کو دین سے بھی لگاؤ ہونا چاہیے. صرف دنیاوی تعلیم پہ ہم توجہ نہ رکھیں, ہم بچوں کو دین کی طرف لے کر آئیں, کیونکہ دین سے ہی سب کچھ سیکھا جا سکتا ہے. آپ نے دیکھا ہے پوری دنیا میں قرآن کے ترجمے سے لوگوں نے سائنس کا جو ہے جتنے بھی آج کی جو نئی ٹیکنالوجی ہے سائنسز کی وہ قرآن کے ترجمے سے نکالی گئی ہے. تو ہمارا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دین بھی سکھائیں. والدین کی جو ہے عزت کرنا, اساتذہ کی عزت کرنا, یہ ساری چیزیں ہم انہیں سکھائیں. ہمارا کریں گے ڈیرہ غازی خان کا. RPO ڈیرہ غازی خان محمد وقاص نذیر کی زیر صدارت کرائم میٹنگ کا انعقاد کیا گیا. ریجن کے چاروں اضلاع کے DPOs کی شرکت. میٹنگ میں کرائم کی صورتحال اور کارکردگی کا جائزہ لیا گیا اور ہدایات جاری کی گئیں. تفصیلات کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر DIG کی زیر صدارت ریجن کے چاروں اضلاع کی کرائم میٹنگ منعقد ہوئی, جس میں DPO DG خان محمد علی وسیم, DPO مظفر گڑھ حسن اقبال, DPO لیا سید علی رضا اور DPO راجن پور محمد افضل اور چاروں اضلاع کے SP انویسٹیگیشنز نے شرکت کی. RPO محمد وقاص نذیر نے میٹنگ میں IG پنجاب راؤ سردار علی کی طرف سے تھانہ کلچر کی تبدیلی اور کرائم کنٹرول کے حوالے سے دیے گئے احکامات کی تعمیل کی رفتار کا جائزہ لیا. RPO محمد وقاص نذیر نے چاروں اضلاع کے DPOs کو ہدایات جاری کی کہ تھانوں کی سطح پر کرپشن کے خاتمے کے لیے IG پنجاب راؤ سردار علی کی ہدایت کی روشنی میں سٹنگ آپریشن شروع کیا جائے. 15 کی کال پر فوری رسپانس کو یقینی بنائیں. عدالتوں کی سیکیورٹی کو مزید بہتر کریں. جملہ پکٹ ہائی پر موجود اہلکاران مکمل عمل درآمد کروائیں. SOPs کو یقینی بنایا جائے. تھانہ جات کے مینول اور آن لائن ریکارڈ کی بروقت تکمیل کی جائے. بیٹ سسٹم کو فعال کیا جائے. تھانہ جات میں ورک لوڈ کے حساب سے ملازمان و تفتیشی افسران کو تعینات کیا جائے. جرائم کی روک تھام کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں. اسلحہ, ناجائز منشیات فروش, جوا, بلا نمبری موٹر سائیکل کے خلاف زیادہ سے زیادہ کارروائیاں عمل میں لائی جائیں. حادثات کی روک تھام کے لیے اوور سپیڈ گاڑیوں کے خلاف کارروائی کی جائے. تھانوں میں تشدد, نجی ٹارچر سیل یا غیر قانونی حراست کسی صورت میں قابل برداشت نہ ہیں. سنگین مقدمات کی تفتیش کی نگرانی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسرز اور SP انویسٹیگیشنز خود کریں. عدالتی مفروروں کے خلاف زیادہ سے زیادہ کارروائیاں عمل میں لائی جائیں. ہمارے شہداء ہمارا فخر ہیں. شہداء کی فیملیز کے ساتھ رابطہ رکھیں. انہیں درپیش مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں. اس کے علاوہ تھانہ جات میں آنے والے سائلین کے ساتھ خوش اخلاقی سے بھی پیش آئیں. خیرپور ناتھن شاہ سے آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں. 2 فریقین کے مابین جھگڑے میں 2 افراد زخمی. جھگڑا نواحی گاؤں گوزو میں لگاری برادری کی 2 فریقین میں ہوا. جھگڑے کے نتیجے میں ڈنڈے اور بندوقوں کے کنداغ لگنے سے حاجی ولد لال بخش اور علی ولد احمد لگاری شدید زخمی ہو گئے. زخمیوں کو گوزو پولیس کی جانب سے موبائل میں متعلقہ ہسپتال منتقل کر دیا گیا. زخمیوں کو ابتدائی طور پر طبی امداد کے بعد حیدرآباد ریفر کر دیا گیا ہے. دونوں زخمیوں میں حاجی ولد لال بخش کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. جھگڑا درینہ دشمنی کی وجہ سے ہوا. پاکستان تحریک انصاف کے زیر اہتمام سعودی نیشنل ہسپتال کے تعاون سے مکہ مکرمہ میں پاکستانی کمیونٹی کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا. اس میں سینکڑوں ضرورت مند مستفید ہوئے. جی بالکل رپورٹ کر رہے ہیں شعیب الطاف کی رپورٹ کے مطابق فری میڈیکل کیمپ کے مہمان خصوصی پاکستان قونصلیٹ جدہ کے ویلفیئر اتاشی شراز علی خان نے اس موقع پر منتظمین اور ہسپتال انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ PTI کی پوری ٹیم داد کی مستحق ہے، جنہوں نے
نے پاکستانی کمیونٹی کو طبی سہولیات فراہم کرتے ہوئے بہترین خدمات سر انجام دی۔ صدر پاکستان تحریک انصاف سعودی عرب مفتی عزیز بھٹا نے حوصلہ افزائی پر مہمان خصوصی کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ کمیونٹی کی خدمت کے لیے ہم ہمہ وقت حاضر ہیں۔ اس فری میڈیکل کیمپ سے سینکڑوں نادار مریضوں کا مفت علاج کیا گیا، جس میں بچوں اور خواتین کی ایک کثیر تعداد شامل تھی۔ فری میڈیکل کیمپ میں ڈاکٹر خالد عظیم خٹک، انور جاوید، ارسلان شاہد، ڈاکٹر فہیم الرحمان اور ڈاکٹر گلناز اور دیگر نے بھی خطاب کرتے ہوئے پی ٹی آئی ٹیم کی کوششوں کو سراہا اور فری میڈیکل کیمپ کے اختتام پر ہسپتال انتظامیہ کی طرف سے منتظمین کو تعریفی اسناد اور خصوصی گفٹس بھی دیے گئے۔ اب رخ کریں گے دیپالپور کا۔ دیپالپور سے ہمیں آگاہ کر رہے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر سجاد حسین بودلا۔ دیپالپور تھانہ صدر کی حدود میں بدبخت بیٹے نے گھریلو جھگڑے پر تیز دھار آلے سے ماں کو قتل کر دیا۔ ہاں جی بالکل، ہم آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ بدبخت بیٹے نے تیز دھار آلے سے ماں کو قتل کر دیا، جبکہ باپ شدید زخمی ہو گیا۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر زخمی اور لاش کو ٹی ایچ کے ہسپتال میں منتقل کر دیا۔ ملزم اعلیٰ قتل سمیت موقع سے گرفتار ہو گیا۔ بھان سعید آباد کا رخ کریں گے۔ بھان سعید آباد میں محکمہ جنگلات کی زمینوں پر قبضے کے خلاف انتظامیہ کا ایکشن۔ 1200 ایکڑ زمین پر قبضہ کے خلاف آپریشن۔ سینکڑوں ایکڑ زمین سے قبضہ خالی کروا لیا گیا۔ اس موقع پر محکمہ جنگلات کے افسر حیدر بخش بگٹی نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان، سندھ ہائی کورٹ، سکھر بینچ کے احکامات کی روشنی میں ضلعی افسر اور انتظامیہ سمیت قبضہ جات ختم کروانے کے لیے آپریشن کر دیا گیا۔ مکمل قبضہ ختم کروانے تک آپریشن جاری رہے گا۔ میرا تعلق اینٹی انکروچمنٹ فورس ضلع جامشورو سے ہے اور آج ہم سپریم کورٹ کی احکامات کی جو ہے تعمیل میں ہم فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ یہاں ضلع جامشورو میں بھان سعید آباد کے فارسٹ میں آئے اور یہاں پہ تقریباً فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی 1250 ایکڑ زمین ہے اور آج تقریباً ہمارے کو جو ٹارگٹ ملا ہے وہ ہے 30 سے 50 ایکڑ اور زرعی زمین ہے، کوئی ادھر رہائشی علاقہ یا کوئی کمرشل علاقہ نہیں ہے، زرعی زمین ہے۔ ابھی صبح سے آپریشن جاری ہے۔ اس وقت تک کسی قسم کی کوئی بھی مزاحمت ہمارے ساتھ یا ہمارے سامنے کوئی پیش نہیں آئی۔ ابھی تک جو ہمارے کو ڈپٹی کمشنر صاحب کی اور ایس ایچ او صاحب کی جو ہدایات ہیں وہ یہ ہیں کہ مزاحمت کو ہمیں کنٹرول کرنا ہے اور کم سے کم مطلب لوگوں کو ادھر ہمیں نارمل رکھنا ہے اور ڈپارٹمنٹ کو فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے یا دیگر جو بھی عملہ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے ان کو بھی سیف رکھنا ہے اور لوگوں کو بھی ہم کم سے کم مزاحمت کا ہمارے کو حکم ملا ہے۔ مزید اگر کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں تو ڈائریکٹ جو ہمارے کو افسران بالا حکم دیں گے۔ اس وقت ہمارے پاس ساتھ ڈسٹرکٹ پولیس بھی موجود ہے، ڈی ایس پی صاحب بھی موجود ہیں، جو احکامات ہمیں ملیں گے اس کی پھر پیروی کی جائے گی۔ اب رخ کریں گے سہون شریف کا۔ سہون شریف میں حال پوٹھا برادری کے افراد کا ایس ایچ او سہون شریف مظہر نائش کے زیادتیوں اور نوجوانوں کو بلا جواز حراست میں لے کر گم کرنے کے خلاف پولیس اسٹیشن سہون شریف کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ ایس ایچ او سہون مظہر نائش نے بلا جواز نوجوانوں کو حراست میں لیا۔ مزید مظاہرین نے کہا کہ سہون پولیس 5 روز سے نوجوان پولیس کی کسٹڈی میں ہے، ہمیں ملنے بھی نہیں دیا جا رہا اور پولیس کی جانب سے نوجوان پر مبینہ تشدد بھی کیا جا رہا ہے۔ مزید مظاہرین نے کہا کہ ہمارے نوجوان اظہر حالی پوٹا کو فی الفور آزاد کیا جائے ورنہ مجبوراً ہم روڈ پر نکل آئیں گے۔ کریں گے ڈیرہ غازی خان کا۔ ڈی پی او محمد علی وسیم کی ہدایت پر شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ حیدر اسکواڈ کی تعیناتی سے اسٹریٹ کرائمز میں کمی واقع ہوئی ہے، جبکہ تاجروں صنعت کاروں کے مسائل کے حل اولین ترجیحات میں شامل ہیں۔ یہ بات ایس پی انویسٹیگیشن زہیب نصر اللہ رانجھا نے چیمبر آف کامرس اور مرکزی انجمن تاجران کے عہدیداروں سے خطاب کے دوران کہی۔ اس موقع پر نائب صدر چیمبر آف کامرس سردار محمد خلیل احمد خان نے سابق سینئر نائب صدر محمد طارق اسماعیل، سابق نائب صدر مرزا ظفر اقبال، ممبران ایگزیکٹو فردوس حمید خان، مرزا محمد اقبال، چیمبر آف کامرس کے نائب صدر زاہد نظام، مرکزی انجمن تاجران کے ضلعی صدر شیخ محمد نقیب، جان عالم خان لگاری، سینئر نائب صدر حاجی محمد زبیر نظامی، چیئرمین حاجی نذیر احمد، سیکریٹری انفارمیشن خرم اسحاق مستوئی، جنرل سیکرٹری صرافہ ایسوسی ایشن جمشید فریدی، رانی بازار کے صدر چاچا فاروق احمد، سیکریٹری کوارڈینیشن جاوید حیدری، سیکریٹری جنرل چیمبر محمد مجاہد ملک شریک تھے۔
इस मौका पर तारिक इस्माइल अली, जनरल सेक्रेटरी ज़िले अंजुमन ताजरान और ज़िले कोऑर्डिनेशन जावेद हैदरी और चैम्बर के नायब सदर सरदार खलील अलियानी ने कहा कि हमेशा इंतजामिया ट्रेडर्स के दरमियान पुल का किरदार अदा करती है। इंतजामिया सूरत हाल में बेहतरी के लिए इकदाम कर रही है। थाना कल्चर में तब्दीली आ रही है। हमें मौजूदा DPO से अच्छी तवक्कुआत हैं और बेहतरी की उम्मीदें हैं। ताजरों ने हालिया स्ट्रीट क्राइम्स के हवाले से तजावीज़ भी पेश की, जिस पर SP इन्वेस्टिगेशन ज़ुहैब नसरुल्लाह रांझा ने कहा कि ताजरों के मसाइल के हल के लिए पुलिस हर मुमकिन कोशिश करेगी ताकि ताजरों और पुलिस के दरमियान बेहतर राब्ता कायम करके मसाइल को बाहमी तौर पर हल किया जा सके और ताजरों और सनतकारों के पुलिस से मुतालिक मसाइल हल करने के लिए चैम्बर ऑफ कॉमर्स में डेस्क भी कायम किया जाएगा। मार्केटों में चौकीदारी निज़ाम में बेहतरी लाई जाएगी। बीट सिस्टम फाल करके कैमरे स्मार्ट सिटी सिस्टम के साथ मुंसलिक किए जाएंगे, जो कि एक आसान कदम होगा। शेखुपुरा से खबर शामिल करेंगे। शेखुपुरा में इंसाफ वेलफेयर विंग के सदर डॉक्टर मोहम्मद असलम खान शेरवानी ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क को मुश्किल हालात से निकालकर खुशहाली की सिमत में गामजन किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान सच्चाई और दयानतदारी के साथ मुल्की मसाइल के हल के लिए कोशां हैं। मज़ीद उनका क्या कहना था, आइए हम सुनते हैं। जिस पर उनका जो वॉइस ऑफ अमेरिका का जो वो एंकर था, उसने ये भी कहा कि आप ये सोच के बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा हाँ, मैं बिल्कुल सोच के बात कर रहा हूँ कि हम आपको ये जगह नहीं देंगे। हम पाकिस्तान को किसी इस्लामी मुल्क के ख़िलाफ़ कोई साजिश का गवारा नहीं बनने देंगे। तो ये पहला प्राइम मिनिस्टर है जिसने दुनिया में पूरी अपनी आबोताब के साथ थरदली मचा दी है। तो इसी वजह से हम इमरान खान के साथ हैं और यही चीज़ें हैं जो पाकिस्तान को आगे लेके जाएंगी इंशाअल्लाह। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।